अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुताज ना करे, अपनी ही ज़ात का मुताज रखे। आमीन। आज मैं जो खास नक्श, खास अमल, खास वजीफा बताऊंगा, ये अगर तलुए आफ्ताब यानी जब सूरज निकलता है सुबह, यानी एक सूरज गरूब होना होता है, एक सूरज निकलना होता है। जब सूरज निकलता है, तुलू होता है सुबह के वक़्त, तो उस वक़्त अगर ये तावीज़ यानी नक्शा, ये तावीज़ नहीं है, इसके चप्परें निकलवा लें, चाहे ख्वाब से नकल कर दें। नकल करके अपने गले में या दाएं पाल पे बांध दिया जाता है, और जैसे अमल का आगे तरीका बताऊंगा वैसे कर लिया जाता है। जिस मकसद के लिए इंशाल्लाह सुबह डाल लेंगे, वो मकसद पूरा हो जाएगा। इसमें एक शर्त है, फायदा हो तो बताएं इस चैनल पे, क्योंकि मैं बड़े यकीन से देता हूँ, और आप पर यकीन भी अल्लाह की ज़ात पे होना चाहिए। ये नहीं कि अल्लाह की ज़ात पे यकीन ना हो और आप जो है वो अमल कर रहे हो। असल ज़ात, नफ़ा, नुकसान, फ़ायदा सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। ज़ात पे जब तवक्कुल रख के कोई अमल किया जाता है, वो अल्हम्दुलिल्लाह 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 बहुत फ़ायदा होता है। और इंशाल्लाह इस अमल पे मुझे इतना यकीन है कि सुबह जब सूरज निकले, बेहतर होता है कि नमाज फजर अदा की जाए। उसके बाद मैं आगे तरीका बताता हूँ। पहले गुजारिश है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे बहुत मुजरस ज़ात वज़ाइफ मौजूद है। आप जिन तभी ज़ात वज़ाइफ को ढूंढ रहे होते हैं, वो इस चैनल पे मौजूद हैं, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हो चुका है। उसका भी तरीका बताता हूँ कैसे हो चुका है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, नए लोग भी आते हैं इसलिए सब्सक्राइब करें चैनल को। आपके सामने खुद ब खुद वो वीडियोज आएंगी जो लोगों ने सबसे ज़्यादा पसंद की होती हैं, उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको पता चल जाएगा। गलत कह रहा हूँ, सही कह रहा हूँ, 70-80% तक फ़ायदा होना थोड़ा नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा होता है और हुआ है। तो ये ज़रूर काम करें, सिफली अमलियात की तरफ कभी ना जाएं। ये भी गुजारिश है आप लोगों से, हाथ जोड़ के गुजारिश है, अपना ईमान कभी ख़राब ना करें। बाकी इसी तरह के इस अमल में इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले इसमें यह किया जाता है, जब सूरज निकलता है उस वक़्त इस तावीज़ को उसी वक़्त नकल करना है, और इसको उस वक़्त दाएं बाजू पे ही बांध लेना या गले में पहन लेना, और उस वक़्त नियत कर लेनी है कि मैं फला मकसद में मुझे आज कामयाबी मिले। फिर आपने सूरह फातिहा पढ़नी शुरू कर देनी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इस तरह पढ़ते रहना, वलद्दालिन, आमीन, यह खता कहा जाना है। और उसके बाद दुआ करनी है जो आपने नियत की थी। फिर दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम पढ़ते हुए वलद्दालिन, आमीन। फिर दोबारा दुआ करनी है, फिर आमीन कहना है, फिर दोबारा 7 दफा सिर्फ पढ़नी है सूरह फातिहा। कोई लंबा नहीं है, कोई ये नहीं है कि बहुत सारा दिन बैठ के पढ़ते रहना है। ये सिर्फ 5 मिनट लगेंगे। इसमें ये इतना ताकतवर तरीन अमल है कि एक दिन में सब कर देता है। ना करें 3 दिन पढ़ें, 3 दिन में ना करें 7 दिन। अगर फायदा होना है, और मुझे 70-80% तक अल्लाह की ज़ात पे यकीन है फायदा होगा, इन दिनों के दरमियान ही फायदा हो जाएगा। ना फिर भी फायदा हो तो अल्लाह की रजा होती है, इसमें परेशान नहीं होना। बाज़ वो बात अल्लाह ने आपकी मसलहत किसी काम में रखी होती है, मसलहत अल्लाह की होती है। तो अब कई फायदा होता है, बंदे को वक्ती तौर पर समझ नहीं आ रहा होगा। इस अमल को करेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। और ये आजमुदा अमल है, आम अमल नहीं है कि मैं वीडियो भी बना रहा हूँ इस वक्त। नमाज फजल का वक़्त अभी ख़त्म हुआ है, सुबह के वक़्त ही मैं बना रहा हूँ। और मेरे ज़हन में ये वाला अमल आया है, क्योंकि इससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा पहले भी हो चुका है। तो मैंने कहा मैं वीडियो में ज़रूर दूँ, हो सकता है किसी का इससे भला हो।
اس کے بارے میں باقی کوئی بھی سوال پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں ضرور پوچھیں، اور کمنٹس میں یہ بھی بتایا کریں فائدہ ہوا ہے نہیں ہوا نہ ہو پھر بھی بتا دیا کریں، اور اپنا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں وہ بھی بتایا کریں تاکہ اس پہ ویڈیو بنا کے دے سکوں، اور پوائنٹس والے جواب والی ویڈیوز موجود ہیں، نہ جواب ملے وہ ضرور دیکھیں، اور مایوس اللہ کی ذات سے کبھی نہیں ہونا، یہ آپ لوگوں سے بہت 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 گزارش ہے۔ اللہ مایوسی کو پسند نہیں کرتا، اللہ غفور الرحیم ہے، اگر اس ذات سے مایوس ہو گئے پھر کچھ بھی نہیں ہے، پھر کہیں پہ بھی چلے جائیں کوئی فائدہ نہیں ہے، پھر صرف باتیں ہی رہ جاتی ہیں، تو اس لیے مایوس کبھی نہیں ہونا۔ اللہ کی ذات کسی وقت بھی دہم کر دیتی ہے، کسی وقت بھی فضل کر دیتی ہے۔ زیادہ مایوس ہیں پھر چاہے جو مرضی کریں، کسی اور چینل پہ چاہے چلے جائیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مایوسی میں کوئی عمل نہ کریں، ایک چیز سے فائدہ نہیں ہوا دوسرا کر لیں، دوسرے سے نہیں ہوا تیسرا کر لیں، نہیں تو کسی اور چینل پہ جائیں، نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، اللہ سے مانگیں، تہجد کی نماز پڑھیں، لوگوں کے اللہ سے مانگیں، اللہ دیتا ہے، صرف انسان کا اس میں فائدہ ہونا چاہیے۔ بعض اوقات یہ بھی بات ذرا سمجھیں، بعض اوقات اللہ کی طرف سے انسان پہ امتحان بھی چل رہے ہوتے ہیں، آزمائش چل رہی ہوتی ہے، اللہ آزمانے والی ذات آزما سکتی ہے، اللہ جو ہے مالک ہے ہمارا، دو جگ کا مالک ہے، پیدا کرنے والی ذات ہے، تو اللہ جو ہے وہ جس نے ساری کائنات کو تخلیق کی ہے وہ آزما سکتا ہے، تو اس لیے بعض اوقات بعض معاملات میں آزمائش بھی ہوتی ہے، تو اس لیے گھبرانا نہیں ہے کبھی بھی، اللہ کی مصلحت ہے ہر کام میں، یہ سوچ کے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا۔ یہ آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، پہلے میرے ویڈیوز میں کی ہیں، کیونکہ بعض لوگ کومنٹس کرتے ہوتے ہیں، ہر بندہ پریشانی میں کرتا ہے، لیکن بات یہ ہوتی ہے زیادہ تر لوگوں کو جب فائدہ ہو رہا ہوتا ہے ایک آدھ بیچ میں ضرور کہتا ہے مجھے فائدہ نہیں ہوا، تو مایوسی میں وہ کومنٹس کر رہا ہوتا ہے، مایوس کبھی نہ ہو، چاہے چینل پہ آئے نہ آئے، لیکن مایوس جب ہو گئے تو ایک گناہ ہو گیا، باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے۔ آخر میں یہ بھی گزارش ہے کہ اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک نہ ٹویٹر نہ انسٹاگرام پہ، آج تک کسی اکاؤنٹ کی فیس بک پہ ٹویٹر پہ انسٹاگرام پہ ضرورت ہی نہیں پڑی، قریشی صاحب چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، اگر کوئی اکاؤنٹ فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام پہ دیکھے سمجھ جائیں نقلی ہے، ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کرتے ہیں، لوگوں نے خود ہی بنا لی ہے، ضرورت نہیں ہے اس چینل کے اکاؤنٹ کی، باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب پہ نیک جزا پوری فرمائے، آمین۔